अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, रसूल बख्श रईस साहब और रशीद साहब। नाज़रीन, आज एक बड़ा फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों के हवाले से महफूज फैसला सुना दिया गया और महफूज फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि PTI मखसूस नशिस्तों की हकदार है और तहरीक इंसाफ इस फैसले के 15 रोज़ में अपनी मखसूस नशिस्तों पर फहरिस्त इलेक्शन कमीशन में जमा कराए। अब इस फैसले पर अमल दरामद इलेक्शन कमीशन ने करना है, लेकिन इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ जो सामने आया है, उनका कहना है कि हमारी समझ से बालातर है, क्योंकि जो 41 अरकान हैं जो कि उन्हें आज़ाद डिक्लेयर करने के लिए कानून में कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इस फैसले पर शादियाने बजा रही है, लेकिन हुकूमत का मौक़िफ़ भी कुछ अलग दिखाई दे रहा है। उन्होंने कहा जो मांगा ही नहीं था वो दे दिया गया है, यानी सवाल गंदम किया गया और जवाब चना दिया गया है। अब हुकूमत की इस पर हिकमत अमली क्या होगी और इस फैसले के सियासी असरात क्या मुरतब होंगे? फैसला साजी पर कोई असरात तो मुरतब नहीं होंगे और हुकूमत की हिकमत अमली क्या होगी? ये वो तमाम पॉइंट हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे कानूनी माहिरीन की राय भी हम शामिल करें अपने प्रोग्राम में। लेकिन सबसे पहले सलमान साहब, जो सवाल मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, इस फैसले को आप किस तरह से देख रहे हैं? हुकूमत का मौक़िफ़, PTI का मौक़िफ़, वो तो हम बाद में डिस्कस करेंगे। आज का फैसला और इसके असरात। देखिए, बड़ी अदालत का बड़ा फैसला, अदालत की इस साख बहुत हद तक बहाल हुई है, इसलिए कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को एक क्रेडिट जाता है कि उन्होंने जितने बड़े कंट्रोवर्शियल मामला थे उन पे फुल कोर्ट बुलाया, उसकी लाइव कवरेज दिखाई और बताया कि किस किस का मौक़िफ़ क्या है और जजेस ने जो अपनी रिजर्वेशन जाहिर की, जो सवालात है उनके जवाबात में क्या हुआ। 8-5 का फैसला है और देखिए, जब आप फैसले को डिस्कस करेंगे तो हमें थोड़ा सा पीछे भी जाना पड़ेगा कि ये खराबी शुरू कहाँ से हुई। ये खराबी शुरू वहाँ से हुई थी जब इलेक्शन कमीशन ने एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी से उसका हक छीन लिया था। ये सारा मामला वहाँ से शुरू हुआ और फिर देखें, इस फैसले को हम तो अदालती माहिर नहीं या आईनी माहिर नहीं, मैं इस फैसले को, अदालती फैसले को सियासी हवाले से देख रहा हूँ, इसलिए कि कोर्ट ने बड़े हद तक एक सियासी इशू को रिजॉल्व करने की कोशिश की है। लेकिन हुकूमत के लिए कंफ्यूजन पैदा हो गई है। कंफ्यूजन ये पैदा हो गई है। देखिए, बात यह कि जब आपके एफिडेविट मौजूद है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 39 अरकान के, आप याद करें जब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से पहले तहरीक इंसाफ नजरियाती भी थी, उस दिन भी हमने ये कहा था कि आप अपनी बुनियाद छोड़ रहे हैं। अब जब बुनियाद छोड़ेंगे तो आपको लुढ़कना पड़ेगा, कभी इधर और कभी इधर। और यही बात है कि आपने जब 39 लोगों ने अपने एफिडेविट दे दिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, अब वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले फिर एक एफिडेविट देंगे और ये एक नया आईनी बहरान खड़ा होगा। और हमारा अलमिया ये है कि अदालती फैसलों के बाद भी एक तरफ आप देखें कि गवर्नमेंट जो है वो अप्रिशिएट करती नजर आई है, लेकिन अब क्या वो नज़रसानी दरख्वास्त देंगे? मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि गवर्नमेंट खुद नहीं जाएगी, अच्छा, लेकिन वो जो मुतसरा फरीक है वो वहाँ से रजू करेंगे। और ये जो नज़रसानी एप्लीकेशंस होती हैं, इसमें बहुत कम चांस होता है किसी रिलीफ का। ये पार्लियामेंट की हरारकी भी मुतासर होगी और सियासी महाज पर या सियासी उस पर जो है ना दर्जा हरारत कम होने की बजाय बढ़ेगा। लेकिन मरियम, मैं आज रिकॉर्ड पे एक बात कहना चाहता हूँ कि ये जो सूरत हाल पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज को या पॉलिटिकल लीडरशिप को खुद बैठ के मसाइल हल करने पड़े, वो कोर्ट्स को करने पड़ रहे हैं, लेकिन ये सूरत हाल जाएगी। मैं आज आपको बता रहा हूँ ये कबल अज़ वक्त इलेक्शन तक जाएगी और इलेक्शन भी वो नतीजा खेज होंगे जब तक पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप मिलके नहीं बैठेगी और कुछ मामलों पे फैसले की बुनियाद पर आप कह रहे हैं कबल अज़ वक्त इससे कोई जो सियासी तनाव और टकराव मुझे कम होता नजर नहीं आ रहा। अलबत्ता ये जरूर है कि इस फैसले से हुकूमत को कोई खतरा नहीं है, या कोई ऐसा अपसेट होने का इम्कान नहीं है। अलबत्ता सियासी तनाव जो है वो बढ़ेगा। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब, मामला उठाया जा रहा है उन 41 अरकान का और इलेक्शन कमीशन भी कह रहा है कि उन 41 अरकान को आज़ाद उम्मीदवार डिक्लेयर करने की कोई कानूनी गुंजाइश ही मौजूद नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब ने भी ये सवाल उठाया है कि भी उनसे एक दफ़ा वो कह चुके हैं कि हम इस पार्टी का हिस्सा हैं, तो दोबारा उनसे क्यों पूछा जाए? अगर उनसे दोबारा पूछा जा रहा तो फिर सबसे पूछा जाए। ये तो एक बड़ा बहरान आपको नहीं लगता कि पैदा हो गया? देखिए, पाकिस्तान में अगर बहरान एक नया हो गया तो क्या फ़र्क पड़ गया? इसलिए कि पाकिस्तान में तो हर चीज़ पे हम लड़ते हैं, लिहाजा इसकी बुनियाद पे जो झगड़े सियासतदानों के आपस में चलते हैं उनमें एक नया फैक्टर शामिल हो गया, इस पे झगड़ा कर लेंगे। ये तो अगर आप मामलात को तय करना चाहें तय हो सकते हैं,
बिगाड़ना चाहें बिगड़ सकते हैं। इस फैसले से मामला तय हुए हैं या मजीद बिगड़े हैं? देखिए, इस मामले इसलिए तय नहीं हुए कि सियासतदान कोई मामला तय करना नहीं चाहते। हर कोई चाहता है अपनी मर्जी की उसको 100% उसकी तसल्ली हो जाए। आप सियासतदानों से बात करेंगे तो वो सुबह से हम सुन रहे हैं, हर की पोजीशन पार्टी की पोजीशन है। बाकी रहा इस जजमेंट को समझने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि जो 13 जनवरी का जो जजमेंट था, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने एंडोर्स किया था इलेक्शन कमीशन के फैसले को कि इनको निशान वो सिंबल ना दिया जाए, उस फैसले को जिस तरह इंटरप्रेट किया गया उसके हवाले से ये बात समझ में आती है कि अगर वो उनकी छुट्टी ना करता इलेक्शन कमीशन तो इनको उसका जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं थी। तो असल फसाद वहाँ से शुरू हुआ। डॉक्टर साहब, हामिद खान साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, उनसे बात कर लेते हैं और जानते हैं। हामिद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बहुत से लोग कह रहे हैं इस फैसले के बाद तहरीक इंसाफ में एक नई रूह फूंक दी गई है, लेकिन जो आपके साबिका कोलीग थे फैसल वाबडा, वो कह रहे हैं कि 15 रोज़ में बहुत कुछ होने वाला है और पीटीआई में एक नया फॉरवर्ड ब्लॉक सामने आएगा और इनकी मुश्किलात मज़ीद बढ़ जाएंगी। आप कैसे देख रहे हैं सारे मामले को? ये वाडा तो मैं जानता ही नहीं कौन है, ना उसका हमारी पार्टी से कोई ताल्लुक है, इसलिए उसको तो छोड़ें। अब जहाँ तक ये फैसले का ताल्लुक है, ये एक बहुत तारीखी फैसला है पाकिस्तान की तारीख में, जिसमें कि आइन को सही माने में बचाया है सुप्रीम कोर्ट ने। जो जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने धांधली की और पीटीआई का मैंडेट जो है वो चोरी होने दिया, उस सब को किसी हद तक रोकने के लिए, ये भी नहीं कहूँगा कि अभी मामला सारे तय हो गए हैं, ये एक अच्छी इब्तिदा हुई है आज के फैसले से। उन्होंने पब्लिक मैंडेट को रिकग्नाइज किया है हमारी सुप्रीम कोर्ट ने। इस अल्टीमेट फैसला जो है वो कौम करती है अपने वोट के जरिए, और जिनको वोट दिया गया और जिन पार्टी का नुमाइंदा समझ के वोट दिया गया है जिन्हें, उनको उनका हक दिया जाना चाहिए, उनको उसी पार्टी का नुमाइंदा समझा जाना चाहिए और उसी पार्टी का हिस्सा समझा जाएगा, और उनको उसी ही तनासब से ख्वातीन की और अक़लियतों की सीट दी जाएगी। खान साहब, सलमान गनी बोल रहा हूँ। मेरा आपसे सवाल ये है कि अब इस अदालती फैसले के बाद आपका जो कानूनी ताल्लुक था सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से, क्या वो अब टूट गया? देखिए, वो इस हवाले से रेलेवेंट हो गया है क्योंकि वो सुन्नी इत्तेहाद वाला जो मामला था वो एक मजबूरी की शक्ल में, और ये बात सुप्रीम कोर्ट ने रिकग्नाइज कर ली कि दर हकीकत ये पीटीआई के लोग थे, लेकिन चूंकि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट का 13 जनवरी के फैसले की गलत तशरीह की थी, इसलिए उन्हें मजबूर होकर किसी और पार्टी में शमूलियत करनी पड़ी। तो हर सूरत उन्होंने ये माना है कि पीटीआई के ही ये नुमाइंदे थे और पीटीआई के ही ये नामजद कैंडिडेट थे और पीटीआई को ही इनकी जो सीटें पर होनी चाहिए। खान साहब, लेकिन इलेक्शन कमीशन इस बात को नहीं मान रहा और उसने कहा कि कानून में इसकी गुंजाइश मौजूद नहीं है। 15 रोज हैं आपके पास, आपको लगता है कि इलेक्शन कमीशन कोई रखना डाल सकता है इसमें? देखिए, उसमें आधे तो ऐसे हैं जिनका ऑलरेडी सबमिट हो चुका हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिए है कि ये पीटीआई के हैं। बाकी के बारे में उन्होंने 15 दिन में कहा है कि अपना डिक्लेरेशन दाखिल कर दे, वो हम दाखिल कर देंगे। जितने भी वो जिनको इन्होंने आज़ाद तस्वर किया है उनको पीटीआई के नॉमिनी के तौर पर विद इन रिक्विजिट टाइम में हम दाखिल कर देंगे और वो सारे मिलकर पीटीआई का ब्लॉक बन जाएगा। तो पार्टी मुत्तहिद है, किसी फॉरवर्ड ब्लॉक का कोई इम्कान तो नहीं है? क्योंकि कल भी खान साहब से जब मुलाकात हुई तो उसमें ऐसी बातें डिस्कस हुई हैं ग्रुपिंग के हवाले से। ऐसी कोई बात नहीं, वो बहुत सारी कोशिशें हो रही हैं आपस में डिवाइड करने की, लेकिन आज के फैसले ने तो मुझे पार्टी को मुकम्मल तौर पर मुत्तहिद कर दिया है। और ये इस किस्म की जितनी भी मंफी कुव्वतें हैं जो पीटीआई को अंदर से डिवाइड करने की कोशिश कर रही हैं, उनकी बड़ी वाज़ेह शिकस्त हुई। खान साहब, ये बताएं कि आने वाले हालात में आप कोई सियासी महाज पर बड़ा अपसेट देख रहे हैं? जी भाई, ऐसी कोई वजह तो कोई नहीं है। अगर हम सब ने आइन के मुताबिक चलना है
تو پھر آئین کے مطابق فیصلے ہونے چاہیے، پارلیمنٹ کے اندر بھی، عدلیہ کے اندر بھی، جیسے آج فیصلہ ہوا ہے. اور ابھی اور جتنے ہمارے بے شمار سیٹیں چوری ہوئی ہیں، جن کے معاملات خامخواہ التوا میں ڈالے گئے ہیں، ایک آرڈیننس لا کے جس میں الیکشن کمیشن کو ٹرائبونل مقرر کرنے کی اجازت دی گئی تاکہ وہ اپنی مرضی کے فیصلے لے سکیں ہمارے کینڈیڈیٹس کے خلاف. ابھی اس طرف ساری کوشش ہو رہی ہے کہ جو ہمارے بے شمار کینڈیڈیٹ ایسے ہیں نیشنل اسمبلی میں، پروونشل اسمبلی میں، جو کہ جیتے ہوئے ہیں، بڑی واضح لیڈ سے جیتے ہوئے ہیں فارم 45 کے مطابق، ان کے فیصلے نہ ہونے دیے جائیں اور اپنی مرضی کے ریٹائرڈ ججز کے ٹرائبونل لگا کے ان کے خلاف فیصلے کرائے جائیں. اچھا خان صاحب، جہاں پر معذرت کے ساتھ جہاں پر حکومت شدید تحفظات کا اظہار کر رہی ہے اس فیصلے پر، وہیں مولانا آپ کے حق میں بات کر رہے ہیں اور انہوں نے جزوی طور پر تسلیم کر لیا اس فیصلے کو. انہوں نے کہا اس سے ہمارے تعلقات مزید آگے بڑھ سکتے ہیں. کوئی امکان ہے مستقبل میں مولانا کا اور آپ لوگوں کا ملنے کا؟ جی بالکل ہے، ہمارے پہلے رابطے تو ہو چکے ہیں ان کے ساتھ، اور ہم ہر پارٹی کے ساتھ رابطہ کریں گے جنہوں نے ہماری سیٹیں چوری نہیں کی. یہ خان صاحب نے بڑے واضح طور پہ کہا تھا کہ ہم صرف 3 پارٹیوں کے ساتھ کوئی نیگوشیشن نہیں کریں گے، اس میں پی ایم ایل این، پی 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 اور ایم کیو ایم. خان صاحب آج آپ کے پارٹیوں کے ساتھ بات کرنے کو تیار. خان صاحب آج آپ کے چیئرمین جو بیرسٹر گوہر ہیں، انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم پولیٹیکل فورسز سے بات چیت کریں گے. تو پولیٹیکل فورسز جن کا میں نے انہوں نے 3 جماعتوں کا نام لیا ہے. ان سے پوچھا گیا تھا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے یا پولیٹیکل فورسز سے، انہوں نے کہا کہ ہم 3 جماعتوں سے بھی بات کریں گے. بہرحال میں نے آپ کو بتا دیا جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جو کہ ابھی وہ انہیں وقت لگے گا ان باتوں کو سمجھنے. ٹھیک ہے. اچھا لاسٹلی آپ سے جاننا چاہتے ہیں، شبلی فراز صاحب کہہ رہے تھے قانونی محاذ پر ہماری فتح ہوئی ہے، ابھی سیاسی جدوجہد جاری ہے. فارم 47 کو لے کر بھی آپ لوگوں کے شدید تحفظات ہیں، اس معاملے کو بھی عدالت لے کر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں آپ لوگ؟ جی پہلے ہی ہم عدالت میں موجود ہیں، اس کو ڈیلے کیا گیا ہے. انہوں نے ایک آرڈیننس لا کے جس میں جو لاہور ہائی کورٹ نے بڑا واضح فیصلہ دے کے اپنے 6 ٹرائبونل مقرر کر دیے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اب ان کیسز کو انہوں نے رکوایا ہے ایک آرڈیننس لا کے جس میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کو امپاور کیا جائے گا کہ وہ اپنی مرضی کے ٹرائبونل مقرر کرے. آج کی اس ججمنٹ کے بعد الیکشن کمیشن کی کوئی وقت نہیں رہ گئی اور الیکشن کمیشن کی کوئی ساکھ نہیں رہ گئی. تو سر خان صاحب اس الیکشن کمیشن کا مستقبل میں رول آپ تسلیم کریں گے؟ دیکھیے جب ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی نا اس کی، کیونکہ اس ججمنٹ نے الیکشن کمیشن کو مکمل طور پر کنڈیم کیا، اس کی ساری غلطیوں کی وجہ سے عوام کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، اور اس ساری بات کو ہم ڈیٹیل ججمنٹ دیکھ کے اس کے مطابق لائے عمل تیار کریں. تو یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں خان صاحب، یہ نامزدگی تو آپ ہی کی پارٹی کی تھی؟ وہ پرانی بات ہے، کیا پتا تھا کہ کل کو یہ کیا کھیل کھلائے گا. تو بہت سارے ہیں، آپ نے واڈا کا نام نہیں لیا، وہ بھی ایک زمانے میں پی ٹی آئی کے اپنے آپ کو کلیم کرتا تھا. تو یہ جو وقت کے بعد کیا ہوتا کیا نہیں ہوتا، ہم تو آج کے پس منظر میں بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ آج کے پس منظر میں بات کریں. بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا ہے اور رسول بخش رئیس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. رسول بخش رئیس صاحب، آج کے فیصلے پر ہم بات کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کے لیے آنے والے دنوں میں مزید آسانیاں پیدا ہوں گی یا مشکلات ہوں گی، کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں، آسانیاں تو معلوم نہیں کہ پیدا ہوتی ہیں یا نہیں، لیکن مشکلات ہی مشکلات ہیں. کہ ابھی دیکھتے ہیں کہ جو موقف آ رہا ہے حکومت کی طرف سے، وہ بھی آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کی زبانی سن لیا کہ وہ کیا فرما رہے ہیں. اور فیصلہ آتے ہی میرے خیال میں کہ 3 جماعتوں کی طرف سے گولے برسائے گئے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور متحدہ ہے اور ساتھ ہی مسلم لیگ نون ہے. تو وہ گولے برسائے جا رہے ہیں سپریم کورٹ پہ کہ جب فیصلے آئین کے مطابق ایک جماعت کے مطابق ہوتے ہیں تو وہ پھر کہ کوئی کہتا ہے لاڈلے کے لیے ہو رہے ہیں، کوئی فساد کی پارٹی کے لیے ہو رہے ہیں. تو یہ تو مذاق خیز باتیں ہیں. تو موقف حکومت کا جو اتحادی جماعتیں ہیں، ظاہر ہے کہ وہ جو فیصلے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کیے ہیں وہ پاکستان یا آئین یا عوام کے مفاد میں ہوں یا نہ ہوں، لیکن جو موروثی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے مفاد میں ہے.
MQM اس کی بینیفیشری ہے, پیپلز پارٹی ہے, مسلم لیگ نون ہے. تو ظاہر ہے وہ پسپائی کیوں اختیار کریں گے؟ وہ ابھی بھی جو ان کے ہاتھ میں دو چیزیں ہیں, ایک پارلیمان ہے اور دوسرا الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے. ان دونوں کے ذریعے سے جس طرح سے آرڈیننس آیا ہے, حامد خان صاحب اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں, تو یہ آسانیاں جو ہیں وہ مشکل سے پیدا ہوں گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس فیصلے کا تعلق بنتا ہے کہ جو کیسز فارم 45 اور 47 کے ہیں, اور ساتھ یہ جو آرڈیننس لایا گیا ہے کہ آپ ٹریبونلز میں الیکشن کمیشن آف پاکستان ریٹائرڈ ججز کو لگا سکتا ہے کہ اپنی وہ مرضی کے فیصلے لیں یا نہ لیں, لیکن یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہو رہا ہے. یہ تمام عدالتوں میں جائیں گے. معاملہ سیاسی نہیں ہے پاکستان کا, سیاسی تو بنیاد ہے, سیاست تو اس کی بنیاد ہے, سیاسی مفاد کا ٹکراؤ ہے, لیکن اصل مسئلہ قانونی اور آئینی ہے, اور اس کو جتنا الجھاتے جائیں الجھتا جائے گا, اور جتنا الجھائیں گے آپ اتنا آپ تاخیری حربے استعمال کریں گے, اس دن میں حکومتیں چلتی رہیں گی. تو یہ ان کی طرف سے ایک طریقہ کار ہے. جو تحریک انصاف ہے, آسانیوں کی بات میرے خیال میں ابھی کچھ کہنا مشکل ہے. کہ شروع میں آپ بات کر رہی تھی کہ کیا نئی روح پھونکی گئی ہے یا نہیں. روح تو پہلے ہی بڑی توانا ہے, لیکن ان کے جو جسم ہے پارٹی کا وہ چھیدا گیا ہے, اس پہ زخم بہت زیادہ ہے, وہ ایسا سے بھریں گے. ٹھیک ہے, اس معاملے میں بھی ہم آگے چل کے بات کریں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں آسانی ابھی مشکل دکھائی دے رہی ہے. لیکن صافی صاحب, ہم نے دیکھا کہ مولانا نے دھمکی دی ہے اور جذبہ خیر سگالی کا اظہار کیا ہے PTI کے ساتھ. یہ کیا ظاہر کرتا ہے آنے والے دنوں میں کیا مولانا اور PTI, چونکہ اب PTI کی پوزیشن اسٹرانگ ہو جائے گی اسمبلی میں, ساتھ رہ سکتے ہیں, ایک صف میں نظر آئیں گے؟ بلکہ انہوں نے نظر ثانی درخواست کی بات بھی کی ہے کہ ہم پارٹی کے طور پر نہیں جائیں گے, لیکن جو متاثرین ہیں ہمارے اراکین جو بنے ہوئے ہیں وہ جا سکتے ہیں. دیکھیں, مولانا صاحب اپنے کارڈ جو ہے اپنے سینے سے لگا کے رکھتے ہیں, اور اس وقت انہوں نے جو بیان دیا ہے اس کے علاوہ ان کے پاس دوسرا رستہ کیا تھا. اول تو دیکھیں, یہ زیادہ متاثرین جو متاثرہ فریق ہے وہ تو حکومت ہے, پھر پیپلز پارٹی ہے, پھر MQM ہے. مولانا کی اپنی جماعت کی 3-4 نشستیں قومی اسمبلی میں وہ کھو رہے ہیں, اور خیبر پختونخوا میں بھی وہ کئی نشستوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں, اور خیبر پختونخوا کی حکومت کو سب سے زیادہ فائدہ اس فیصلے کے نتیجے میں پہنچ سکتا ہے. لیکن بات وہی پہ آتی ہے کہ اب بھی الیکشن کمیشن کا کردار ختم نہیں ہوا. سپریم کورٹ کی طرح الیکشن کمیشن بھی ایک آئینی ادارہ ہے. اب ہم نے یہ جائزہ لینا ہے کہ دونوں فریقین جو ہے, دونوں آئینی اداروں کا کہنا ہے کہ انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق عمل کیا ہے. اب الیکشن کمیشن کا کیا رد عمل اس پہ آتا ہے, اور حکومت کس طرح نظر ثانی اپیل میں جاتی ہے نہیں جاتی. ویسے تو صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ 15 روز میں جو کچھ ہونا ہے, الیکشن کمیشن پابند ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کا؟ جی بالکل, دیکھیں اس سے پہلے بھی پابند تھا نا. جو سپریم کورٹ نے جو قرار دیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے 3 مرتبہ مختلف اوقات میں حالیہ دنوں میں آئین اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کی غلط تشریح اور آئین کی خلاف ورزی کی ہے, تو اس وقت الیکشن کمیشن کا کسی نے کیا بگاڑا تھا کہ اب بگاڑ لیں گے. اب تو اگر اداروں کے بیچ میں لڑائی چل پڑی ہے اور ادارے اپنے اپنے موقف پہ قائم ہے, ان کا اپنا موقف ہے, لیکن یہ بات بھی الیکشن کمیشن اور حکومت کی درست ہے کہ آرٹیکل 51 اور 106 کا کیا بنے گا. اس کی تشریح تو یہ نہیں کہتی جو اس وقت جو ہمارے سامنے فیصلہ ہے. ہم معزز ججوں کے خلاف کچھ بات نہیں کرنا چاہتے, لیکن جو فیصلے کی سیاسی محرکات ہے وہ تو بظاہر جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ 106 اور 51 کے تحت تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. دوسری بات ہے کہ PTI تو اس پورے کیس پہ فریق ہی نہیں تھی. سنی اتحاد کا مسئلہ تھا اور آزاد اراکین کی طرف سے قول شوزب گئی تھی, ان کا معاملہ تھا. کسی مرحلے پہ آپ نے سنا تھا کہ یہ PTI کا کیس ہے, یہ اپیلیں جو ہوئی ہے اس فیصلے کے خلاف. اب انپریسیڈنٹڈ فیصلہ اور ان ایکسپیکٹڈ فیصلہ سپریم کورٹ نے دیا ہے. ایک سوال جو مجھے PTI جو اس وقت سب سے بڑا ریلیف لینے کا جو ان کو ایک موقع میسر آیا ہے ان سے بھی ہے. اب بھی آپ جائیں بانی PTI کے ٹویٹر پہ دیکھیں, انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں اور اس عدالت کے بارے میں کیا کہا تھا. جو ان ججوں کے خلاف مہم چلی تھی, اور اب جو دوسرا فریق جو چلا رہا ہے
اس کا کیا ہوگا؟ اب یہ تو ہمیں نہیں پتا کہ وقت غلطی کس نے کی ہے، لیکن جواب تو ہمیں چاہیے۔ دوسرا، سپریم کورٹ اگر یہ قرار دے رہی ہے کہ الیکشن کمیشن نے غلط کیا ہے تو ان کی سزا کیا تجویز کی ہے؟ کیا پھر اگر آئین کی خلاف ورزی کا تو ہمیں سادہ پتا ہے کہ آرٹیکل 6 لگتا ہے، تو پھر الیکشن کمشنر پہ آرٹیکل 6 کی سزا کیوں نہیں تجویز کی گئی؟ اور تیسری بات یہ ہے کہ اب آزاد ارکین، خبر کے طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ حکومت نہیں جاری فی الوقت، لیکن ان لوگوں سے رابطہ کیا گیا ہے جو اس مخصوص نشستوں پہ ان جماعتوں کے کوٹے میں منتخب ہوئے ہیں یا ان کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے، وہ عنقریب جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں نظر ثانی اپیل دائر کرنے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ نظر ثانی کے لیے جا رہے ہیں، اس سے بہت سے سوالات کو جنم دے دیا گیا ہے اس فیصلے سے، چونکہ پاکستان استحکام کا متلاشی ہے، اور کیا اس فیصلے سے استحکام آئے گا، اس کے سیاسی اثرات کیا ہوں گے، اور حکومت کی حکمت عملی اب کیا ہوگی، یہ تمام پوائنٹس ہم نے ڈسکس کر دیا ہیں، لیکن اس بریک کے بعد اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ آج کے فیصلے کے سیاست پر اثرات اور اس پر حکومت کا اب اگلا قدم کیا ہوگا، یہ ہمیں ڈسکس کرنا ہے۔ سلمان صاحب، حکومت ٹیکنیکلی بہت سے پوائنٹس جو ہے وہ ریز کر رہی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ ایک فریق تو گیا ہی نہیں عدالت اور اس کے حق میں فیصلہ کر دیا گیا ہے۔ اس معاملے کو لے کر اب حکومت کیا قدم اٹھائے گی، اس کے پاس کیا آپشنز ہیں؟ نمبر ایک تو بات یہ کہ حکومت کو اس فیصلے سے نمبرز گیم میں کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن پولیٹیکلی تو لازمی اس کا ایک نقصان ضرور ہوا ہے، اور تحریک انصاف کو ایج ایج ملا ہے۔ اب پولیٹیکل فورسز آپس میں ایک دوسرے کے مفادات پر اثر انداز ہونے کے لیے کوشش کرتی ہیں۔ دیکھیں، اس وقت اگر آپ حکمران اتحاد کی نمبرنگ دیکھیں تو وہ 2014 ہے، جبکہ تحریک انصاف کے یہ لوگ ملا کے بھی یہ 107 جی 214 اور ان کے وہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، مسلم لیگ کاف اور دیگر 2 پارٹیز، تو یہ 214 ان کے 107 ہے۔ نمبرنگ میں تو ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے، 115 ان کے بن رہے اور ملا کے سارے 135 کے قریب فیصلے کو وہ ایکسپائٹ اس لیے زیادہ کریں گے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پارٹی کورٹ میں فریق ہی نہیں تھی، نہ وہ مدعی تھی، نہ وہ فریق تھی، نہ ان کا کوئی وکیل وہاں پر کھڑا تھا، نہ انہوں نے کوئی پرے کی تھی، یہ سارا فیصلہ، بلکہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ جنرل مشرف کے بارے میں ڈاکٹر صاحب، اس کی آپ کو یاد ہوگا جسٹس ارشاد حسن خان صاحب کی کورٹ، بھائی جنرل مشرف کے بارے میں جو کچھ مانگا ہی نہیں تھا وہ بھی انہوں نے، کورٹ نے ان کو 3 سال کے لیے یہ آئین میں ترمیم کا اختیار بھی دے دیا۔ یہ تو بالکل اسی طرح کی نظیر قائم ہو رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ عدالتی فیصلوں کو تسلیم کرنے کا رجحان عام ہونا چاہیے۔ ابھی چند دن پہلے قاضی فائز عیسیٰ اور پاکستان کے ججز کے بارے میں جو لوگ کمپیل چلا رہے تھے، اب ان کو سراتے نظر آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب کورٹ نے تو اپنی ساکھ بحال کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور پاکستان کے جیسے ابھی صافی صاحب بھی بات کر رہے تھے، دیکھیں یہ سارا کرائسس شروع کہاں سے ہوا؟ کرائسس تو وہاں سے شروع ہوا نا جب آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کا انتخابی نشان اس سے لے لیتے ہیں، اس کا راستہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کورٹ جو بات کہتی نظر آ رہی ہے کہ جی اب تحریک انصاف، بھائی یہ بات تو الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے، وہ ایک رجسٹرڈ پارٹی کے طور پہ موجود ہے، لیکن پولیٹیکل پارٹیز کو کم از کم ایک دوسرے کا احترام ہونا چاہیے، اور اگر پاکستان کا جمہوری مستقبل انہوں نے سیو کر رہا ہے تو پھر ایک دوسرے کے خلاف یہ جو الزام تراشی اور گالی گلوچ اور یہ جو رجحان ہے، اس کا سدباب کرنا پڑے گا، نہیں تو اس سیاست نے مضبوط نہیں ہونا۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں مل بیٹھنے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر صاحب، حکومت پریشان تو ہے اس فیصلے پر، لیکن آپشنز کیا ہیں اب حکومت کے پاس؟ دیکھیے، پریشان تو ہے، کیونکہ ہمارے ہاں کوئی بھی جو پلیئر ہے، گورنمنٹ ہو، اپوزیشن ہو، وہ کبھی اپنے آپ کو نیچا جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے، تو وہ تو کوئی حیرانی کی بات نہیں۔ آپشن تو ان کے پاس ریویو کا ہے۔ اچھا، اب باقی ریویو کے لیے وہ جا سکتے ہیں، وہ جائیں یا کسی کے ذریعے کروائیں، وہ ایک ہی بات ہوتی ہے۔ بعض دفعہ حکومت خود نہیں کرتی، کسی سے کروا دیتی ہے، لیکن بات ایک ہی ہوتی ہے۔ ریویو میں چانسز کتنے ہوتے ہیں؟ بہت کم ہوتے ہیں، بہت کم ہوتے ہیں۔ دیکھیے، ایک جو چیز جو سمجھنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ کہنا کہ وہ کچھ وہ پارٹی نہیں موجود نہیں تھی، اس نے مانگا نہیں تھا، یہ نہیں کیا تھا، وہ نہیں کیا تھا۔ دیکھیے، سپریم کورٹ کا کام مکھی پہ مکھی مارنا نہیں ہوتا۔ سپریم کورٹ نہ صرف ٹیکسٹ آف لا پہ جاتا ہے، ٹیکسٹ آف کانسٹیٹیوشن پہ جاتا ہے، بلکہ سپریم کورٹ جاتا ہے اسپرٹ آف دی کانسٹیٹیوشن اینڈ آلسو اور اسپرٹ آف دی سسٹم، سیاسی نظام کی اسپرٹ، روح
اور آئین کی روح اور سوشل جسٹس اور فیئر پلے کا پرنسپل، یہ بھی سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ میں آپ کو مثالیں دیتا ہوں، ایک پاکستان سے ایک امریکہ سے، یہ جو باتیں میں نے آپ سے کہی ہیں فیئر پلے اور جسٹس کی۔ دیکھیے امریکہ کے اندر ایک بڑا مشہور کیس تھا ماربری ورسز میڈیسن 18 فروری 1803 کا، جس کے ذریعے سپریم کورٹ نے کانگریس کے لاء کو انکانسٹیٹیوشنل ڈکلیئر کیا اور اس سے جوڈیشل ریویو کی ٹریڈیشن پڑی۔ اچھا، اب کسی نے یہ نہیں کہا کہ امریکہ کے آئین میں تو جوڈیشل ریویو ہے ہی نہیں۔ دیکھیں نا، امریکہ کے آئین میں جوڈیشل ریویو کی کوئی پروویژن نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کے ججمنٹ سے اس وقت امریکن لیگل سسٹم کی ایک اہم پروویژن ہے۔ امریکہ کے کانسٹیٹیوشن میں پولیٹیکل پارٹیز کا ذکر ہی نہیں ہے، لیکن کیا امریکی سسٹم کو آپ پولیٹیکل پارٹیز کے بغیر سمجھ سکتے ہیں؟ اچھا، اب آئیے پاکستان میں میں سپریم کورٹ کی مثال دیتا ہوں آپ کو۔ دیکھیے 2009 میں جب سپریم کورٹ ریکانسٹیٹیوٹ ہو گیا، یعنی جب چودھری افتخار ریسٹور ہو گئے، سارے ججز ریسٹور ہو گئے، تو وہاں 2009 میں ایک کیس آیا ان کا نواز شریف صاحب کا، کہ جو ان کو کنوکشن ہوئی تھی ہائی جیکنگ میں، اس کی جو اپیل فائل کرنے کی ڈیڈ لائن گزر گئی تھی۔ وہ ڈیڈ لائن 2000 کے اینڈ تک ختم ہو جاتی ہے۔ تو 8.5 سال کے بعد سپریم کورٹ کو انہوں نے ریکویسٹ کی کہ یہ ایگزمپشن دے دی جائے۔ سپریم کورٹ نے ایگزمپشن دے دی، جبکہ لاء میں یہ نہیں ہے، کورٹ کے پریسیڈنٹس میں ایگزمپشن دینے کا یہ نہیں ہے کہ 8.5 سال کی ایگزمپشن تھی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ فیئر پلے اور جسٹس کے مطابق یہ ضروری ہے۔ اس کے بعد وہ کیس لگا اور جو الزامات نواز شریف صاحب پہ تھے وہ سب ختم ہو گئے۔ ٹھیک ہے، تو فیئر پلے اور جسٹس ہے، اس کی وجہ سے سپریم کورٹ اس قسم کے فیصلے کرتے ہیں۔ اصل جو غلطی ہے جس کی وجہ سے سپریم کورٹ بھی میرا خیال ہے تھوڑے سے پریشان تھے، کہ جو ان کا ججمنٹ تھا 13 جنوری کو، اس کے بیسس پہ ایک پولیٹیکل پارٹیز کو فارغ کر دیا، اور اس فارغ ہونے کی وجہ سے پھر انہوں نے سہارا لیا ہے SIC کا۔ ورنہ کیا ضرورت تھی کہ SIC کے اندر وہ جاتے؟ تو اس چیز کو اگر آپ سامنے رکھیں تب تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ اگر آپ اس سارے پس منظر کو نکال دیں اور یہ کہیں کہ سپریم کورٹ نیا لاء نہیں، آج میں سن رہا تھا تبصرے کہ جوڈیشری نیا لاء نہیں بنا سکتی، انہوں نے نیا لاء بنا دیا ہے، تو میں تو اور بھی میں کیسز کوٹ کر سکتا ہوں، پاکستان کے کیسز بھی کر سکتا ہوں، امریکہ کے کیسز بھی کر سکتا ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں ایسی بہت سی مثالیں موجود ہیں ماضی میں جس کی نظیر آپ نے ہمیں بھی دی ہے۔ رسول بخش رئی صاحب، بات ہو رہی ہے حکومت کی پریشانی کی، جب نمبر گیم پہ کوئی فرق نہیں پڑ رہا تو حکومت کو اتنی پریشانی کیوں ہے؟ بلکہ آج ہم سن رہے تھے پاکستان پیپلز پارٹی بھی لاڈلے کی گردان کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے ملک میں لاڈلوں کی نہیں، قانون کی پاسداری ہونی چاہیے۔ ایک فیصلہ خلاف آیا ہے تو اس سے یہ لاڈلے کی گردان کیوں شروع کر دی؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس کے اثرات دور رس ہوں گے۔ یہ صرف ابھی نہیں، آپ دیکھیں کہ جو چیئرمین سینٹ ہے اس کے انتخابات، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ وہ اراکین جو اراکین ہی نہیں تھے اس فیصلے کے مطابق، پھر ان کا کس طرح سے ووٹ آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں؟ پھر صدر کا انتخاب ہوا ہے، اس میں بھی انہوں نے ووٹ ڈالے ہیں، تو کیا یہ پھر کالعدم قرار نہیں ہو سکتے؟ یہ دو عہدے جو ہیں ان کے بارے میں مجھے نہیں معلوم کہ تحریک انصاف کا لائحہ عمل کیا ہوگا، لیکن جو قانونی ماہرین ہیں ان کے انتخابات کے بارے میں ضرور مسائل اٹھائیں گے کہ اگر یہ نہ ہوں کہ آپ کا جو الیکٹورل کالج ہے صدر کے لیے اور سینٹ کے چیئرمین کے لیے، اگر وہ غیر قانونی اس کا ایک حصہ ہو جائے، وہ غلط ہو جائے 10%، 5%، تو باقی کو آپ کس طرح سے صحیح کرا دے سکتے ہیں؟ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کس نے کس کو ووٹ دیا تھا؟ تو یہ معاملات ہیں، اس لیے پریشانی ہے۔ دوسری پریشانی یہ ہے کہ معاملات آگے چلیں گے، کہ آگے بڑھ گیا ہے معاملہ اس لیے کہ جو ایک تضاد ہمارے سامنے آیا ہے اور جو پاکستان کے سیاسی بحران کی بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کی رات جو فارم 45 تھے اور 47 تھے، ان میں جو تضاد ہے اس میں جو کانفلکٹ ہے وہ ریکنسائل نہیں ہو رہے، اور وہ کیسز چل رہے ہیں وہ بھی تو عدالتوں میں ہو گئے۔ ان کے فیصلے نہ مسلم لیگ نون نے کرنے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے کرنے ہیں، نہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کرنے ہیں۔ کوشش کریں گے اس طرح سے ان کو کرنے کی، لیکن حتمی طور پر یہ تمام معاملات سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھے جائیں گے۔ اچھا، یہ اگر استحکام کی بات کر رہے ہیں یا ایک یقین کسی صورتحال کی بات کر رہے ہیں پاکستان کی سیاست کے حوالے سے، تو ایسا مجھے ہوتا نظر نہیں آ رہا۔
यानी सारे बड़े फैसले आप कह रहे हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट में होंगे और अदालतों की तरफ एक दफ़ा फिर मामला जाते हुए दिखाई देगा। साफ़ी साहब, सेनेट पे एक बड़ा सवालिया निशान है क्योंकि केपी से नुमाइंदगी अभी तक सेनेट में नहीं है, तो सेनेट की हैयत पर क्या असरात होंगे इस फैसले के? सिर्फ सेनेट पे नहीं, तमाम आईनी इदारों पे सवालिया निशान खड़ा हुआ है। इलेक्शन कमीशन की क्या विक़्क़त रही है इन फैसलों के बाद? ये कहानी आज की नहीं शुरू, जब 62-63 की तशरीह हुई और उस वक्त जो इस वक्त की हुक्मरान हुकूमत है जो वफाक में बैठी है, उनका उस पर बड़ा एतराज़ था कि पंजाब हुकूमत उनके हाथ से निकल गई। फिर ये तसलसल चलता रहा और वक्ती तौर पे मुख्तलिफ़ फ़ैसले जब एक फ़रीक के हक़ में आते हैं तो वो खुश होती है, दूसरे फरीक के हक़ में फ़ैसला आता है तो वो उस पर शादियाने बजाता है। यही पार्टियाँ, मैं आपको दर्जनों मिसालें दे सकता हूँ कि इन्हीं जजों के ख़िलाफ़ इनका मुख्तलिफ़ अवकात में मुख्तलिफ़ रद्द-ए-अमल रहा है। ये जो नवाज शरीफ साहब को जब मेडिकल बुनियादों पे जिस जज साहब ने, इस्लामाबाद के जज थे उस वक्त हाई कोर्ट के, जब भेजा गया था, उसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ था, आज उसी जज के बारे में तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ है, उस वक्त मुस्लिम लीग नून का उस जज के बारे में क्या मौक़िफ़ था और आज उस जज के बारे में क्या मौक़िफ़ है। ये चीज़ें जो है तमाम फ़ैसलों को हम सियासी अंदाज में देखते हैं। और अब यहाँ पे जो अमरीकी कानून और आइन का हवाला दिया गया है, देखिए अमरीकी कानून और आइन और वहाँ की अदालती निज़ाम कामन लॉ के तहत वो एक्ट करती है। हमारे यहाँ जो आइन है, कानून है, वो हमारे आइन, हमारी हुकूमत, हमारे इस्लामी जो शुआर है उस पे बहस करती है। हम अमेरिका के कवानीन से अपने कवानीन का तकाबला जायज़ा नहीं कर सकते हैं। नज़ीरें मिलती जुलती है, लेकिन अमेरिका में तो कई फ़ैसले ऐसे हुए हैं, क्या वो पाकिस्तान में हम लागू कर सकते हैं? या पाकिस्तान की किसी शरई अदालत का फ़ैसला हम अमेरिका में उसका तकाबुल ले सकते हैं? ये बातें देखें, हम अपनी मर्ज़ी की चीज़ें दुनिया भर से ला के अगर जमा करते हैं तो वो हमारी मर्ज़ी, लेकिन आइन और कानून की हर वक्त जो है अपनी मर्जी की तशरीह की गई है, अपनी मर्जी के कवानीन बनाए गए हैं। अब हुकूमत कह रही है तो हुकूमत साबित करे कि ये मौजूदा अदालत ने आइन के 2 आर्टिकल्स की रीराइटिंग की है। अगर ये फिर इल्ज़ाम लगा रहे तो फिर अदालत इनको पकड़े। और मैंने पहले कह दिया था कि इलेक्शन कमिश्नर ने अगर गलती की है, आइन शिकनी की है, तो आइन शिकनी की सज़ा भी तजवीज़ करे। ठीक है, इसी मामले पर हमें डिस्कशन को आगे बढ़ाना है, लेकिन इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। सवाल ये है कि इस फैसले के बाद अब पीटीआई की स्ट्रेटजी क्या होगी? क्या उनका मज़ाहमती बयानिया मज़ीद तक़वियत पकड़ेगा या मसालियत पसंदी की तरफ जाने की कोई राह सूझेगी उन्हें? सलमान साहब, अब पीटीआई आपको कैसा किरदार अदा करती हुई नज़र आ रही है? सियासी हालात में ये जो मज़ाहमती किरदार है एक वक्त के अंदर तो नतीजा खेज होता है, लेकिन मुस्तकिल बुनियादों पर अगर आप मज़ाहमती किरदार जारी रखें तो फिर जेल भी जाना पड़ता है। अच्छा, लिहाजा आने वाले हालात के अंदर इस फैसले ने यकीनन एक ताज़ा हवा का झोंका है तहरीक इंसाफ के लिए। मुश्किलात थी, सौतें थी, जेलें थी, उसमें पाकिस्तान की अदालतों ने उनको बहुत सारा रिलीफ दिया है। लेकिन अब भी मैं समझता हूँ कि अगर वो एक सियासी तर्ज़ अमल इख्तियार करें तो उनके लिए रिलीफ के रास्ते खुल सकते हैं। अलबत्ता अगर वो यही समझें कि वो मज़ाहमती किरदार अदा करके सारे मसाइल अपने हल कर लेंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कोई मुमकिन हो पाएगा। लेकिन होगा क्या, वो मज़ाहमती किरदार ही ठीक है। डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में इस ताज़ा हवा के झोंके के बाद पीटीआई का सियासी तर्ज अमल क्या होगा? देखिए, पीटीआई के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इनको 2 किस्म के काम करने हैं। पहला तो ये है कि जो तनाज़ात को बढ़ाए ना, बल्कि कोशिश करें कि ये जजमेंट जितनी जल्दी है इम्प्लीमेंट हो, जो उसकी रिक्वायरमेंट है वो पूरी करके इलेक्शन कमीशन को दें। इलेक्शन कमीशन अगर नहीं इम्प्लीमेंट करता तो फिर सुप्रीम कोर्ट में कंटेम्प्ट में आप जा सकते हैं, तो वो करें। दूसरा, जहाँ तक सियासत का ताल्लुक है, दूसरी पार्टियों से मिलना या मामलात को आगे चलना, मेरा ख्याल है कि फ़िलहाल कन्फ्रंटेशन की पॉलिसी को छोड़ के कोशिश ये करनी चाहिए कि गुफ्तो शनीद, सियासी गुफ्तो शनीद से मामलात आगे की तरफ आप भी मशवरा दे रहे हैं कि बातचीत से मामलात हल करने की कोशिश करें। रसूल बख्श साहब, ऐवान के अंदर और बाहर पीटीआई का तर्ज अमल अब कैसा होना चाहिए? मेरा ख्याल ये है कि ये तो बिल्कुल वाज़ेह हो गया है कि जो इस वक्त जो निज़ाम है उसमें उनके लिए गुंजाइश मौजूद है कि अदालतें भी हैं, पार्लिमान भी है, मीडिया भी है,
सिविल सोसाइटी भी है, रियासती इदारे भी हैं। तो अगर मज़ाहमत का मतलब ये है कि आपने तसादम की पॉलिसी इख्तियार करनी है, तो दूसरी जानिब भी किसी ने कोई आराम से नहीं बैठेगा, तो ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ वो कुछ हासिल नहीं कर सकती जो वो चाहती है। ये एक बहुत अच्छा मौका मिला है तहरीक इंसाफ को, और ये अगर मसाइल हल हो सकते हैं जिस तरह से हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए से, तो इसी को एक तो कानूनी उनकी एक जिद्दोजहद है जिसको कि मज़ाहमत को आप उसका रंग नहीं देना चाहिए। एक कानूनी है, आइनी है, अदालती है, वो जारी रखनी चाहिए और उनका एतमाद बढ़ना चाहिए इदारों के ऊपर। और यह है कि उनको उनका इंसाफ और हक़ मिल सकता है और लेना चाहिए, वही तरीका इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरी जानिब से मेरा ख्याल है जब उनकी तक़वियत में इजाफ़ा होगा तो ज़ाहिर एतमाद भी बढ़ेगा, और उस एतमाद के साथ ये तीन जमातों के साथ तो बातचीत नहीं करेंगे, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के दरवाजे अब खुल सकते हैं। अच्छा। और अगर वो खुलेंगे तो फिर बाकी जो उनके मामलात हैं वो भी आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है साफ़ी साहब, आपकी नज़र में कितने इम्कानात हैं कि अब हवाओं का रुख बदल सकता है? देखिए, हवाओं के रुख बदलने से कुछ नहीं होगा। हम अपने रवैये जब नहीं बदलेंगे, हवाएं चाहे जिससे चले, मुवाफ़िक़ चले या गैर मुवाफ़िक़ चले, उसका कोई फ़ायदा नहीं। पहले भी बात नहीं की थी एक जमात ने जिसके बारे में सबको पता है, और हम जैसे लोग और जो फाजिल दोस्त बैठे हैं सब उनको मशवरे यही देते रहे कि अब उनको बस कर देनी चाहिए। जितना कुछ हुआ है वो एक मकबूल जमात है, उनका लीडर जो है जेल में है, गुज़श्ता इंतखाबात में उनको अवाम ने वोट की जो दौलत से माला माल किया है, अब उनको निज़ाम में रहते हुए आगे बढ़ने की राह इख्तियार करनी चाहिए। लेकिन इस फ़ैसले के बाद मुझे नहीं लगता कि वो बहुत आसान शराइत पे PTI जो है मुज़ाकरात के लिए तैयार है। पश्तो में हम कहते हैं कि बंदर वैसे भी बावला होता है, और जब उसके पैरों में घुंघरू बांध दिए जाए तो फिर वो डबल बावला हो जाता है। तो वैसे भी PTI मकबूल थी, और अब तो उनके हक़ में एक बहुत अच्छा और मौसर फ़ैसला भी आया है। तो मुझे नहीं लगता कि PTI आसानी से मुज़ाकरात पे राज़ी होगी। इसलिए मौलाना साहब ने भी जो आज अपना एक पत्ता शो किया है और ख़ुद से एक ऑफ़र की है कि मैं बैठने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मौलाना साहब की भी ज़्यादा सुनवाई नहीं होनी, क्योंकि अली अमीन गंडापुर में ज़ाती तो मालूमात पे ये बात करना चाहता हूँ कि उन्होंने खान से वाज़े तौर पे कहा है कि मौलाना से आपने अगर सियासी तौर पे कौमी सतह पे कुछ मामला तय करने हैं तो बेशक कर ले, लेकिन मेरे सूबे में और मेरे हलके में आपने उनको मेरे सर पे नहीं बिठाना। ये उनके लेकिन अगर अडयाला से ऐसी हिदायत आई और बानी PTI की ये ख्वाहिश हुई तो फिर तब भी अली अमीन गंडापुर की रिजर्वेशंस होंगी? नहीं, फिर तो हो जाएगा, लेकिन मसला तो यही है, कई उनके जो नुमाइंदे आके उनके बिहाफ पे गेट नंबर फलाना और फलाना पे पहुंच जाते हैं, लेकिन जब वो वापस अडयाला के गेट पे जाते हैं तो उनको वापस किया जाता है। असद कैसर तो तैयार है, उमर अयूब तो तैयार है, गौर खान तो तैयार है, हामिद खान तो तैयार है, लेकिन अगर तैयार नहीं थे तो इमरान खान तैयार नहीं है। उनको आप तैयार करें तो फिर सारा मसला हल होगा। और मैं आपको एक दूसरी खबर जाती हुई दे दूं कि उमर अयूब शाम तक नाराज थे, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस जाके लीडरान ने मिन्नत समाजत करके उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए राज़ी किया और उनको कहा कि आज बहुत बड़ा दिन है, आप अपनी सारे इख्तिलाफात एक साइड पे फिल वक्त रखें और हमारे साथ इस पे बैठे प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो PTI के अंदर भी सब कुछ जो है अच्छा नहीं है। ठीक है, देखना ये कि आने वाले दिनों में PTI मुत्तहिद रह सकेगी या नहीं रह सकेगी। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।